औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट अनिला सदफ़ लाइफ इंश्योरेंस तकाफ़ुल यूट्यूब चैनल से। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारी वीडियोस देखते हैं और हमें कॉल्स भी करते हैं। तो आप हमारा चैनल लाइफ इंश्योरेंस तकाफ़ुल इसको सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी वीडियोस आप बर वक्त देख सकें। नाज़रीन, आप मुल्क के किसी भी कोने में है या बैरून मुल्क से तकाफुल या इंश्योरेंस पॉलिसी ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा नंबर नीचे मौजूद है, आप उससे रब्ता कर सकते हैं हमसे। तो हमारे साथ मौजूद हैं महर ज़फ़र इकबाल ज़फ़र साहब। तो हम सर ज़फ़र से बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल करने लगे हैं, आपने वीडियो पूरी देखनी है और गौर से देखनी है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? सर, मेरा आज आपसे सवाल ये है कि स्टेट लाइफ से पॉलिसी करवाते वक्त अक्सर लोग हिचकिचाते थे कि कहीं इसमें सूद का शायबा ना हो, लेकिन अब स्टेट लाइफ में तैयब तकाफुल के नाम से बहुत ही अच्छे प्लान्स मुतारफ़ करवाए गए हैं। तो आप ये बता दें कि वो प्लान्स कौन से हैं? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वालेकुम सलाम मिसल्ला सब, आप कैसी हैं? ठीक है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सबको अपने ज़ुबान में रखे और सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। मेरे लिए भी दुआ करें। अब मेरी वीडियो पूरी देखनी है, काफ़ी लंबी वीडियो हो जानी है। इन्होंने 2-3 सवाल किए हैं और इंतहाई इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ये सुनने वाली देखने वाली हैं। आप पाकिस्तान के दुनिया के किसी भी कोने में और पाकिस्तानी शहरी हैं तो तकाफुल या इंश्योरेंस की मालूमात के लिए या ख़रीदने के लिए कोई पॉलिसी हमारे साथ रब्ता कर लें। तो बात उन्होंने ठीक की है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम दूसरों से ज़रा मुख्तलिफ़ किस्म का कंटेंट लेके आते हैं। कुछ हमारे जो अल्फाज हैं या हमारी वीडियोज़ हैं वो नापसंदीदा भी करार दी जाती हैं उन लोगों में जो लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं। लेकिन सारफ या हमारा क्लाइंट या पब्लिक जो है वो ज़्यादा अहमियत की अमल होती है, तो सबको जो मालूमात है वो ठीक देनी चाहिए। तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन भाइयों का, फैज़ान साहब का जो सऊदी अरब बैठे हुए हैं, इश्तियाक साहब हैं, उसके बाद गफ़ार साहब हैं लाहौर से, हमारे भाई कुछ और दोस्त हैं जिन्होंने चिन्योट से हैं, फैसल साहब हैं। तो मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने यूट्यूब से हमारी वीडियोस देख हमें कॉल की और उनकी पॉलिसीज़ हुई। और सबको पता है कि सेम लाइक नादरा या बैंकिंग सेक्टर के कराची में हेड ऑफिस हैं और सिर्फ लाइफ इंश्योरेंस आपने नुमाइंदे से किसी भी जगह से करवाना होती है और पेमेंट आपने ऑनलाइन बाद में जमा करवानी होती है बैंक के ज़रिए या किसी भी पैसा जायज़ कैश के ज़रिए। स्टेट लाइफ की बात मैं कर रहा हूँ, दूसरी कंपनी का भी यही हिसाब है, लेकिन ये फॉरवर्ड है, पेमेंट जो है वो रसीद जल्दी मिल जाती है या कंप्यूटराइज मिलती है सारा। तो सवाल था आपका जी कि लाइफ इंश्योरेंस तकाफुल के हवाले से कि स्टेट लाइफ से लोग पॉलिसी कम ख़रीदते थे क्योंकि ये इत्माल था कि इसमें कोई सूद का अंसर ना हो। सूद की हर बंदे की या आलम की अपनी अपनी डेफिनेशन है, कुरान पाक में वाज़ह तौर पे लिखा गया है और आगे फिर जो रिसर्च है स्कॉलर्स की उसको मद्देनज़र रख के फतवे दिए गए हैं मुख्तलिफ़ कंपनीज़ के बारे में, मुख्तलिफ़ इन्वेस्टमेंट्स के बारे में। तो स्टेट लाइफ ने बड़ी रिसर्च के बाद तकाफुल सिस्टम लॉन्च किया है। बहुत अच्छा मिस ये प्लान है तकाफुल एंडोमेंट प्लान स्टेट लाइफ का। यानी मैं पहले आपने प्लान बोला ना, प्लान समझाऊँ कि तैयब तकाफुल ने कितने प्लान दिए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको समझा रहा हूँ, गोल्डन एंडोमेंट प्लान स्टेट लाइफ ने दिया था और बहुत ज़्यादा इसकी तरफ लोगों का रुझान हुआ, बहुत ही बेनिफिशियल था कि 7 साल इसकी टोटल मुद्दत थी और 20 साल में जाकर मैच्योर होना था। तो स्टेट लाइफ ने सबसे पहली सहूलत आवाम को ये दे दी कि गोल्डन एंडोमेंट प्लान तैयब तकाफुल में भी आ गया, तकाफुल सिस्टम में भी आ गया। तो टोटल सिस्टम डिफरेंट है और टोटल इस्लामिक सिस्टम है, कफालत सिस्टम है, इसकी फंडिंग अलग है, इसका तरीका कर अलग है। ये वो बात है तकाफुल के बारे में आपको पहली वीडियो में हम समझा चुके हैं। तो गोल्डन एंडोमेंट प्लान ये है कि 7 साल आपने रकम पे करनी है, उसके बाद आपने कोई किस्त नहीं देनी और 20 साल तक प्लान चलेगा। 20 साल के बाद मैच्योर हो जाएगा और तकरीबन 4 से 5 या 6 गुना तक रकम आपको मिल सकती है। क्योंकि 7 साल के बाद स्टेट लाइफ ने अपने पास से भी रकम प्लस करनी है, तकरीबन 22-22.5% बनता है जो अपने पास से प्लस करना है। यानी अगर आप 10 लाख रुपये आपका 7 साल में जमा होता है
تو تقریباً 2.25 لاکھ روپے اسٹیٹ لائف اپنے پاس سے پلس کرے گی، جو اور کسی کمپنی میں یہ سسٹم نہیں. سر دیگر کمپنیز کے تکافل پلانز اور طیب تکافل گولڈن اینڈومنٹ پلان میں کیا فرق ہے؟ جی، تو آپ نے سوال کیا ہے کہ دوسرا کہ یہ بتائیں کہ طیب تکافل اینڈومنٹ پلان یا دوسری کمپنیز کے پلان میں کیا فرق ہے. تو فرق بہت زیادہ ہے. فرض کریں مارکیٹ میں ایک ٹرینڈ ہے کہ جی 5 سال کی لائف انشورنس ہے، 5 سال کی پالیسی ہے، یہ 5 سال کا تکافل ہے. اب اکثر کمپنیز کرتی ہیں بندے کی تکافل پالیسی 20 سال کی، لیکن پیئنگ ٹرم رکھتے ہیں 5 سال. وہ میچورٹی یا پالیسی 5 سال کی مدت نہیں کہی جاتی، وہ پیئنگ ٹرم کہی جاتی ہے. اس کے بعد اس کے اوپر پروفٹ چلتی رہتی ہے، لیکن انیشیل بینیفٹس ختم ہو جاتے ہیں اس کے. اسٹیٹ لائف نے یہ پلان متعارف کرایا، پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ 7 سال کا تکافل پلان ہے، اور 7 سال بعد اس کی کوئی شرط نہیں کہ اس میں ہوتا ہے کہ آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ نے قسطیں دینی ہے نہیں دینی. میچورٹی 10 سال سے پہلے آپ کسی بھی کمپنی کی انشورنس کی نہیں لے سکتے. لیکن یہ 7 سال کے بعد پالیسی کی مدت ختم ہو جانی ہے، ٹرم ختم ہو جانی ہے، مدت ہی 7 سال کی ہے. اگر کوئی بندہ کہے کہ میں گولڈن اینڈومنٹ پلان کرواتا ہوں، میں اس کی انسٹالمنٹ 10 سال دینا چاہتا ہوں یا 8 سال دینا چاہتا ہوں یا 5 سال دینا چاہتا ہوں، ایسا نہیں ہوگا. 7 سال انسٹالمنٹ دینی ہے. 7 سال کے بعد جتنی رقم آپ جمع کروائیں گے اس کا کچھ 22.5% کے قریب اسٹیٹ لائف آپ کے پاس جمع کروائے گی، اور 20 سال کے بعد پلان میچور ہو جائے گا. اور دوسری اہم خوبی یہ ہے کہ ایلوکیشن ہوتی ہے. فرسٹ انسٹالمنٹ میں کتنی ایلوکیشن ہے کہ انویسٹمنٹ آپ کتنی گئی، دوسری میں کتنی گئی، تیسری میں کتنی گئی. ریٹرن ویلیو پہ اس کا اثر پڑتا ہے. پہلے اگر آپ وقت سے پہلے پالیسی سرنڈر کروانا چاہیں، وقت سے پہلے اپنے پیسے واپس لینا چاہیں، تو بعض آپ 5 سال بعد کئی کمپنیز کے پیسے لیں تو 1.5 کسی 1 قسط کے برابر بلکہ 2 قسطوں کے برابر رقم کٹ جاتی ہے. اس پلان میں یہ ہے کہ اس میں ایلوکیشن اتنی زیادہ ہے کہ صارف کا پہلی تو بات ہے انشورنس لمبی مدت کے لیے کروانی چاہیے. اور اگر کوئی بندہ تھوڑی مدت کی کرواتا ہے تو اس کو، یا تھوڑی مدت کے بعد سرنڈر کرواتا ہے تو اس کو لاس نہ ہو. اس میں بہت زیادہ کلائنٹ کو بینیفٹ ہے. اپنے ورکر کو بے شک انہوں نے سیلری اس میں کم کی ہے، لیکن کلائنٹ کو فائدہ دیا ہے. اس میں پہلے سال 70% ایلوکیشن ہے، دوسرے سال اس میں ہے 85%، تیسرے سال 90%، چوتھے سال جا کے 100% ایلوکیشن اس میں چلی جاتی ہے. یہ انفرادیت ہے اس کی. اکثر لائف انشورنس یا تکافل کمپنیز میں جو 20 سال کی جو تکافل یا انشورنس پالیسی خریدی گئی ہوتی ہے، اس میں جو اس کی جو پیئنگ ٹرم ہوتی ہے وہ 5 سال یا 7 سال ہوتی ہے. تو اس میں جو پیئنگ ٹرم کے بعد جو اضافی فائدے اس میں شامل ہوتے ہیں، مثلاً ایکسیڈنٹ کی صورت میں ڈبل کلیم یا ہیلتھ کوریج وغیرہ، تو وہ ختم ہو جاتے ہیں. تو کیا اسٹیٹ لائف میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے؟ آپ کا اگلا سوال ہے کہ جو بھی کوئی لائف انشورنس تکافل کمپنی ہے اس کی پیئنگ ٹرم 5 سال رکھتے ہیں، 20 سال اس کی ٹوٹل مدت رکھتے ہیں، 10 سال یا 15 سال رکھتے ہیں. تو ہر پالیسی کے ساتھ کچھ لوگوں نے انیشل بینیفٹس لیے ہوتے ہیں. مثلا ایکسیڈنٹل ڈیتھ کے میں ڈبل کلیم وارثوں کو ملتا ہے. ہیلتھ انشورنس یعنی کریٹیکل النس کی شکل میں کو آپریشن کے بینیفٹس ہوتے ہیں. تو اس سے پہلے بتا دوں کہ اس میں مدت جو ہے، عمر جو ہے وہ 20 سال سے 55 سال تک ہوتی ہے. یہ میں آپ کو بتانا بھول گیا تھا. تو باقی کمپنیز میں 5 سال پیئنگ ٹرم آپ کریں گے، 20 سال کی پالیسی کی میچورٹی ہے. تو 5 سال کے بعد آپ نے جو بھی بینیفٹ اس کے اوپر لیے ہوئے انیشل بینیفٹ، یعنی ایکسیڈنٹ انجری بینیفٹ ہے، ہیلتھ بینیفٹ ہے، 5 سال کے بعد وہ ختم ہے. 5 سال کے دوران بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، تو وارثان کو اگر 10 لاکھ کا کلیم ہے تو 20 لاکھ پہ پے ہونا ہے. لیکن 5 سال کے بعد اگر ڈیتھ ہوتی ہے تو پھر ایک سنگل کلیم ہی ہے 5 لاکھ روپیہ یا 10 لاکھ روپیہ جو بھی ہے، یعنی ڈبل کلیم نہیں ہے. اس کے بعد کوئی آپریشن وغیرہ ہوتا ہے، کوئی میجر آپریشن ہوتا ہے، میجر سرجری ہوتی ہے، تو وہ نہیں. تو اسٹیٹ لائف میں ایسا نہیں ہے. اسٹیٹ لائف میں بے شک 18ویں سال جا کے بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے، 10ویں سال جا کے ہوتی ہے، تو اس میں ایکسیڈنٹل ڈیتھ میں جو ہے وہ ڈبل کلیم موجود ہے. ڈبل کلیم پلس جو بونسز ساتھ لگے ہوئے ہیں. یہ آپ کے سوال کا جواب ہے جی. بہت شکریہ، جزاک اللہ.